दो फलसफे, 2000 साल की हिकमत। एक कदीम रोम के दीवारों में, एक मशरिक के रेगिस्तानों और बागों में, दोनों एक ही सवाल पूछ रहे हैं, हम इस दुनिया में सुकून कैसे पाएं। आज हम स्टोइसिज्म और तसव्वुफ को समझते हैं, दो रास्ते जो दिखने में बिल्कुल मुख्तलिफ हैं मगर एक ही मंजिल की तरफ जाते हैं। और सबसे दिलचस्प बात, हमारे इस दौर में जहां परेशानी, गुमराही और बेइंतहा शोर है, दोनों कुछ ऐसा पेश करते हैं जिसकी हमें सख्त ज़रूरत है। मार्कस ऑरेलियस, रोमन शहंशाह, ने अपनी डायरी में एक दफ़ा लिखा, तुम्हारी ताकत तुम्हारे जहन में है, बैरूनी वाक़यात पर नहीं। ये समझो और तुम कुव्वत पाओगे। रूमी, सूफी शायर, ने सदियों बाद लिखा, ज़ख्म वो जगह है जहां से नूर दाखिल होता है। मुख्तलिफ अल्फाज, एक ही हकीकत, लेकिन वहां तक पहुंचने का सफ़र बिल्कुल अलग। स्टोइसिज्म एक इनकलाबी ख्याल से शुरू होती है। हर चीज़ को दो हिस्सों में तकसीम करो, जो तुम्हारे काबू में है और जो नहीं। तुम्हारे ख्यालात काबू में, तुम्हारे अमाल काबू में, तुम्हारा रद्द अमल काबू में, दूसरों की राय काबू में नहीं, मौसम काबू में नहीं, माजी काबू में नहीं। स्टोइक कहता है, जिन चीज़ों पर काबू नहीं उन पर तवानाई ज़ाया मत करो, जिस पर काबू है उस पर ध्यान दो। तसव्वुफ मुख्तलिफ तरीका अपनाता है। वो ये कहता है कि किसी चीज़ को कंट्रोल करने की कोशिश मत करो, सब कुछ तस्लीम कर दो। सूफी दुनिया को काबू और गैर काबू में तकसीम नहीं करता। सूफी हर चीज़ को अल्लाह की मर्जी देखता है और सुकून काबू से नहीं बल्कि कबूलियत से मिलता है, ताकत से नहीं तस्लीम से मिलता है। स्टोइक सुकून हासिल करता है ज़ाहिरी तरबियत से, सूफी सुकून हासिल करता है तस्लीम से। स्टोइक कहता है खुद पर काबू पाओ, सूफी कहता है खुद को खो दो। यहां बात दिलचस्प हो जाती है, ये फलसफे दर्द, गम और तकलीफ से कैसे निपटते हैं। स्टोइक तरीका ये है कि जज्बात फैसले हैं। तुम उदास नहीं हो क्योंकि कुछ बुरा हुआ है, तुम उदास हो क्योंकि तुमने उसे बुरा समझा है। फैसला बदलो, जज्बात बदल जाएगा। सेनेका ने अपनी दौलत खोई, अपना मकाम खोया और आखिर में अपनी जान। उनका जवाब, हीरा रगड़ के बिना चमक नहीं सकता और इंसान आजमाइशों के बिना मुकम्मल नहीं हो सकता। स्टोइक जज्बात को दबा नहीं देता, वो उसे नए फ्रेम में देखता है। वो पूछता है, क्या ये मेरे काबू में है? अगर नहीं तो मैं अपना वक्त इस पर क्यों बर्बाद करूं? सूफी तरीका ये कहता है कि जज्बात मुकद्दस हैं और दर्द एक तोहफा है। तुम्हारा टूटा हुआ दिल एक दरवाज़ा है। रूमी ने लिखा, मुंह मत मोड़ो, अपनी नज़र ज़ख्म पर रखो, वहाँ से ही रोशनी अंदर आती है। सूफी दुखों को नए फ्रेम में नहीं देखता। उसका यकीन है कि दर्द नफ्स को तोड़ देता है और उन दर्दों से इश्क इलाही दाखिल होता है। गम सुकून में रुकावट नहीं, दरवाज़ा है। स्टोइक जज्बात पर काबू पाता है, सूफी इश्क में काबू हो जाता है। स्टोइक रास्ता अमली है, रोज़ाने के अमाल, डायरी लिखना, मनफी तसव्वुरात। सोचो कि तुमने सब कुछ खो दिया है ताकि तुम उसकी कदर ज़्यादा करो। मेमेंटो मोरी, याद रखो तुम मर जाओगे ताकि तुम तहजीब के साथ जियो। सुबह का मुराकबा, आज मुझे मुश्किल लोग मिलेंगे, मुझे हैरानी नहीं होगी, मैं अपना सुकून नहीं खोऊंगा। शाम का जायज़ा, मैंने क्या अच्छा किया, मैं क्या बेहतर कर सकता था, क्या मैंने अपनी तसल्ली कायम रखी। स्टोइक सुकून दिल को पैदा करता है जैसे हम मसल्स बनाते हैं, लगातार आर्जी मश्क से। सूफी का रास्ता रूहानी है, जिक्र,
ہر سانس کے ساتھ اللہ کو یاد رکھنا، شاعری جو عقلی ذہن کو توڑ دیتی ہے، موسیقی اور حرکت جو نفس کو پگھلا دیتی ہے، کسی روحانی مرشد کے ساتھ وقت گزارنا جو تمہارے روح کو تمہارے سامنے رکھتا ہے۔ صوفی سکون نہیں بناتا، وہ اس سے رکاوٹیں دور کرتا ہے۔ ان کا یقین ہے کہ سکون تمہاری فطری حالت ہے، صرف نفس، خواہش اور جدائی کے تابوں کے نیچے چھپی ہوئی ہے۔ اسٹوئک پانی کو صاف کرتا ہے، نجاست کو چھان کر۔ صوفی پانی کو رہنے دیتا ہے کہ وہ خود ہی صاف ہو جائے گا۔ لیکن یہاں وہ بات ہے جو زیادہ تر لوگ مس کر دیتے ہیں۔ یہ راستے اتنے مختلف نہیں جتنے نظر آتے ہیں۔ دونوں مادی پرستی کو رد کرتے ہیں۔ مارکس اوریلیس دنیا کا سب سے طاقتور آدمی تھا۔ اس نے دولت اور رتبے کی خالی پن پر لکھا۔ صوفیوں نے فقیری اختیار کی، دنیاوی لوگوں کو زنجیر سمجھ کر۔ دونوں ریڈیکل حاضری کا عمل کرتے ہیں۔ اسٹوئک لمحے پر توجہ دیتا ہے، مستقبل کو تمہیں پریشان نہ کرنے دو۔ صوفی حاضری کو اللہ سے جدائی کے روپ میں کرتے ہیں، مرنے سے پہلے مر جاؤ۔ دونوں موت کو استاد سمجھتے ہیں۔ اسٹوئک نے موت پر مراقبہ کیا بہتر جینے کے لیے، صوفیوں نے نفس کو مارنے کا اعمال کیا تاکہ حقیقت میں پھر سے پیدا ہو جاؤں۔ دونوں فلسفے تمہیں چھوڑنے پر مجبور کرتے ہیں۔ اسٹوئک بیرونی واقعات پر قابو چھوڑ دیتا ہے، صوفی ہر چیز پر قابو چھوڑ دیتا ہے، اپنے نفس کو بھی شامل کر کے۔ مختلف زبانیں، ایک ہی آزادی۔ تو آپ کون سا راستہ چنیں گے؟ اگر تم ایسے شخص ہو جو سکون اسٹرکچر، ظاہری تربیت اور عقلی سوچ میں پاتے ہو، تو اسٹوئسزم تمہارے دل سے لگ سکتا ہے۔ یہ تمہیں ٹولز دیتا ہے، فریم ورکس دیتا ہے، صاف اعمال۔ یہ کہتا ہے جو کچھ تمہیں چاہیے وہ تمہارے اندر ہے، اب اسے استعمال کرو۔ اور اگر تم ایسے شخص ہو جو سکون، تسلیم، عشق اور روحانی تجربے میں پاتے ہو، تو تصوف تمہیں پکار سکتا ہے۔ یہ ٹولز نہیں، تحول پیش کرتا ہے۔ یہ کہتا ہے اتنی کوشش مت کرو، چھوڑ دو، تم پہلے سے ہی مکمل ہو۔ لیکن یہ حقیقت ہے، تمہیں چننا ضروری نہیں۔ تاریخ کے کئی دانشمند لوگوں نے دونوں سے فائدہ اٹھایا۔ انہوں نے روزمرہ کی زندگی میں اسٹوئک ظاہری تربیت استعمال کی اور اپنی باطنی دنیا میں صوفی تسلیم کیا۔ جس پر قابو ہو اسے قابو کرو، جو قابو میں نہ ہو اسے چھوڑ دو۔ اپنے رد عمل پر قابو رکھو، لیکن اپنے دل کو نرم رکھو۔ ظاہری تربیت بناؤ۔ اسٹوئک اور صوفی ایک ہی پہاڑ پہ چڑھ رہے ہیں، صرف مختلف طرف سے۔ ایک عزم کے ساتھ چڑھ رہا ہے اور ایک بے خودی میں ناچتا چڑھ رہا ہے، لیکن چوٹی پر جا کر دونوں ہی مل جاتے ہیں۔ دل کا سکون صرف فلسفے میں نہیں ملتا، یہ عمل میں ملتا ہے۔ چاہے تم اسٹوئک کی ڈائری چنو یا صوفی کا ذکر، عصری دنیا کا شور یا قدیم حکمت کی خاموشی، راستہ تب بھی حقیقی ہے جب تم اس پہ چلو۔ مارکس اوریلیس ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ اب یہ بحث میں وقت ضائع مت کرو کہ اچھا آدمی کیسا ہونا چاہیے، اچھا آدمی بنو۔ جو سکون تم ڈھونڈ رہے ہو وہ کہیں اور نہیں، وہ کسی فیصلے میں نہیں، وہ تم میں ہی ہے، ہمیشہ سے تھا۔ اسٹوئک سکون پاتا ہے قابو سے، صوفی سکون پاتا ہے عشق سے۔ شاید ہمیں دونوں کی ضرورت ہے۔